अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर नायब सदर फवाद चौधरी के खिलाफ सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की मुद्दत में 24 जनवरी को एक मुकदमा दर्ज कराया गया। उस मुकदमे के बाद फवाद चौधरी के खिलाफ इस्लामाबाद की मकामी अदालत में ट्रायल जारी है। उनके 2 बार 2 रोजा जिस्मानी रिमांड दिया जा चुका है और ये केस अभी तक इस्लामाबाद की अदालत में इसकी समाअत हो रही है। इस मुकदमे में सबसे जो खतरनाक या जो अहम दफात जो वो शामिल की गई हैं, उन दफात में से सबसे खतरनाक जो दफा है वो ताज़ीरात पाकिस्तान की सेक्शन 124 ए की है। आज इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि दफा 124 ए क्या है, ये पाकिस्तान की पीनल कोड में कैसे आई और इस दफा के तहत सजा क्या हो सकती है। इसकी एक बड़ी हिस्टोरिकल इसका बैकग्राउंड है। आपको याद होगा कि 1857 में जो हिंदुस्तान था, मुश्तरका हिंदुस्तान, उसमें एक जंग आज़ादी लड़ी गई थी। इस 1857 की जंग आज़ादी में मुसलमानों की जानिब से बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया गया, लेकिन ये जंग मुसलमान हार गए और उसके साथ ही बरे सगीर में जो मुगलिया सल्तनत थी उसका भी खात्मा हुआ था। लेकिन इस जंग के 3 साल के बाद यानी 1860 में अंग्रेजों ने ताजीरात हिंद के नाम से एक कोड जारी किया, पीनल कोड जारी किया। उस पीनल कोड में दफा 124 ए शामिल की गई थी। उसके शामिल करने का जो मकसद उस वक्त था वो ये था कि अंग्रेज चूंकि बरे सगीर के ऊपर काबिज थे और उनकी जो फौज थी उसमें मकामी तौर पे मुसलमान भी थे, हिंदू भी थे, ईसाई भी थे, सिख भी थे और जो दीगर कौमियतों या मजाहिब के लोग थे वो सब इस बरतानिया की इस फौज का हिस्सा थे। और बरतानिया को अक्सर औकात ये डर रहता था कि ये जो मकामी फौजी है, ये दीगर फौजियों में किसी किस्म की नफरत, बगावत या जो इस तरह के ख्यालात हैं वो फैला सकते हैं, जिसकी वजह से बरतानवी जो राज है, जो उस वक्त बरे सगीर के ऊपर काबिज था, उसके लिए मसाइल पैदा हो सकते हैं। इन तमाम जज्बात को या इस सोच को कुचलने के लिए उन 1860 में बरतानिया ने ताजीरात हिंद का पीनल कोड तश्कील दिया और उसके अंदर फिर ये 124 ए की जो सेक्शन 124 ए था वो उसके अंदर शामिल किया गया और उसका मकसद सिर्फ यही था कि बगावत के मुकदमात बनाए जाएं और उन मुकदमात के तहत जो भी इसमें शामिल हो या इसमें शरीक हो या इसमें मुजरिम ठहरे उसको फौरन फांसी चढ़ा दिया जाए। इस हवाले से तारीख में बहुत सारे वाकयात हमें नजर आते हैं और एक जो अहम वाकया अगर मैं आपके साथ शेयर करूं तो आपको याद होगा कि कुछ अरसा कबल मंगल पांडे के नाम से एक मूवी भी बनी थी। उस मूवी के अंदर भी यही चीज शामिल थी कि एक फौजी वो बरतानिया की फौज से बददिल होता है, वहां से भाग निकलता है और इस तरीके से वो एक सोच परवान चढ़ती है बगावत की और फिर बाद में उसको भी उसी तरह फांसी दे दी जाती है। तो ये इसका एक पस मंजर था कि बरतानिया ने ये दफा 124 ए ताजीरात हिंद में क्यों शामिल की और इसका मकसद क्या था। इसका मकसद जैसे मैंने आपको बताया कि सिर्फ बगावत का नाम देकर ऐसी सोच को कुचलना था जिससे बरतानिया ये समझता था कि राज के लिए, जो बरतानवी राज था, उसके लिए मसाइल पैदा हो सकते हैं। उसके बाद ये हुआ कि जो कॉमनवेल्थ, मतलब कि वो ममालिक जहाँ पर बरतानिया की हुकूमत थी, यूके की मुख्तलिफ रियासतें थी, जैसे बर सगीर था, न्यूजीलैंड था, ऑस्ट्रेलिया था और दीगर रियासतें थी, अमेरिका भी उनमें शामिल था जो बरतानिया की कॉलोनी थी, उसके मतहत आया। बाद में जितने भी ये कॉमनवेल्थ के ममालिक थे उन्होंने कानून साजी की और अपने जो पीनल कोड था उससे दफा 124 को निकाल दिया। इवन आप भारत को देखें तो भारत के अंदर भी दफा 124 को कानून साजी करके ताजीरात हिंद से या जो इंडियन पीनल कोड है उससे इसको खत्म कर दिया गया। लेकिन पाकिस्तान में ये शिक मुख्तलिफ मराहल में तारीख के दौरान इस्तेमाल होती रही, मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं के खिलाफ, सहाफ़ियों के खिलाफ और जो सिविल सोसाइटी के लोग थे उनके खिलाफ ये इस्तेमाल होती आई है। अभी हाल ही में जैसे मैंने आपको बताया कि फवाद चौधरी के खिलाफ भी यही दफ़ा इस्तेमाल की गई और इसको बगावत पर उकसाने का इल्ज़ाम लगाते हुए दफ़ा 124 ए लगाई गई, जिसकी सज़ा
سزائے موت ہے۔ اس حوالے سے مزید اگر ہم کچھ ڈیٹا کھنگالیں تو ایسی اطلاعات ملتی ہیں کہ 2 سال قبل جو پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے سینیٹر ہیں رضا ربانی، ان کی جانب سے ایک بل سینٹ آف پاکستان میں پیش کیا گیا۔ وہ بل اسی 124A کے خاتمے کے حوالے سے تھا، اور جب یہ بل سینٹ سے پاس ہو گیا تو اس کے بعد یہ بل لاپتہ ہو گیا۔ اب یہ بل کہاں پہ ہے، کدھر ہے، اس حوالے سے کوئی اطلاع نہیں ہے، اور دفعہ 124A آج بھی پاکستان پینل کوڈ میں موجود ہے، اور مختلف سیاسی مخالفین کو دبانے کے لیے، صحافیوں کی آواز دبانے کے لیے، اور جو دیگر سول سوسائٹی یا پاکستان کے شہری ہیں ان کو دبانے کے لیے یہ آج بھی استعمال ہو رہی ہے۔ سیاستدان مختلف مواقع پہ اپنے اس طرح کے بیانات دیتے رہتے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے سیاستدان چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق رکھتے ہوں، وہ انتہائی مظلوم، میں ان کو کہوں گا کہ وہ ایک بڑی مظلوم قسم کی وہ مخلوق ہیں۔ دیگر جتنے بھی جو ہمارے شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے یا پاکستان کے مختلف سیاسی ادارے ہیں، مختلف جو ریاستی ادارے ہیں یا پاکستان کی عدلیہ ہے، یہ جو دیگر اس طریقے کے عہدے ہیں وہ سارے پروٹیکٹڈ ہیں، لیکن پاکستان کے سیاستدان یا صحافی یا وکلاء یا سول سوسائٹی، یہ ایک ایسی کمیونٹی ہے جو سب سے زیادہ جس کو کہا جائے کہ وہ ریڈ زون میں آتی ہے یا خطرے کے نشان میں وہ آتی ہے۔ تو یہ ایک ہسٹری تھی جو 124A کے حوالے سے آپ کو بتانی مقصود تھی کہ یہ دفعہ جو فواد چودھری کے خلاف بھی لگائی گئی ہے یہ دراصل ہے کیا، اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس کو کیوں شامل کیا گیا، اور آج بھی تقریباً آپ دیکھ لیں کہ یہ 150 سال بنتے ہیں، 150 سال سے بھی زیادہ عرصہ بنتا ہے۔ یہ 1860 میں یہ انڈین پینل کوڈ میں شامل کی گئی، اور آج 2023 آ چکا ہے، یعنی 163 سال گزرنے کے بعد بھی یہ جو برطانیہ کا بنایا ہوا یہ قانون تھا، جس کا مقصد صرف مقامی جو فوجی تھے ان کو کچلنا تھا، یا ان کے اندر پروان چڑھنے والی اس سوچ کو کچلنا تھا جس سے برطانیہ یہ سمجھتا تھا کہ شاید ان کے برطانوی راج کو کسی قسم کا کوئی خطرہ ہو سکتا ہے، یہ آج بھی پاکستان کے پینل کوڈ میں یہ شک موجود ہے۔ تمام سیاستدانوں کو چاہیے، خاص طور پہ جو حکومت وقت ہے اس کو چاہیے کہ وہ فوری طور پہ اس حوالے سے قانون سازی کرے اور پاکستان پینل کوڈ سے اس سیکشن کو ختم کیا جائے، تاکہ آج پاکستان تحریک انصاف اگر اس چیز کو بھگت رہی ہے تو مستقبل میں یا اگلی حکومت میں ہو سکتا ہے کہ پی ڈی ایم کے جو رہنما ہیں ان کو دوبارہ اس چیز کو بھگتنا پڑے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آج جب اسمبلی کے اندر اپوزیشن بھی موجود نہیں، حکومت کے پاس مکمل اختیار ہے کہ وہ اپنی مرضی کی قانون سازی کر سکتی ہے، فوری طور پر دفعہ 124A کو تعزیرات پاکستان سے اس کا خاتمہ ہونا چاہیے، تاکہ یہ جو شہریوں کے اوپر، سیاستدانوں کے اوپر، صحافیوں کے اوپر، سول سوسائٹی کے اوپر جو ایک تلوار لٹک رہی ہے پھانسی کی، اس کو جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے اس کو ختم کیا جا سکے۔ یہ آج کی ایک ویڈیو تھی جو میں سمجھتا تھا کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے۔ اگر آپ کی اس حوالے سے رائے ہو تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔